नवाए ज़िया के साथ प्रोफेसर ज़िया। हमने जब भी कोई ऐसा अमल इख्तियार करना होता है कि जिस अमल के ज़रिए हमें अपनी ज़िंदगियों के अंदर उस अमल के नतीजे में नताइज का सामना करना पड़ता हो, तो हम उस अमल के मुतल्लिक जो है वो इतनी ज़्यादा शिद्दत के साथ एहतियात का दामन जो है वो पकड़ते हैं कि कहीं हमारा अमल जो है वो हमारे उस अमल के नतीजे में पैदा होने वाले नताइज जो है वो हमारी ज़िंदगियों के अंदर जो है कोई मनफी अमल पैदा ना करते हैं। ये हमारी रोज़मर्रा की ज़िंदगियों के अंदर मामूली से सरगर्मी से लेकर रोज़मर्रा की खरीदो फरोख्त से लेकर अपने रोज़मर्रा की सरगर्मियों के लिहाज से अफराद के चुनाव तक हमारे ये एहतियात का जो दामन है वो हमें कभी भी हाथ से नहीं छोड़ते। इसलिए कहा जाता है कि एवरी मैन ट्राई हिज बेस्ट टू पिक द बेस्ट फॉर हिज ओन इंटरेस्ट। जैसा कहते हैं जब हर फर्द जो है वो अपने लिए जो है वो बेहतरीन का चॉइस करता है जो उसके पास दस्तियाब वसाइल होते हैं, क्योंकि उसे अपनी जिंदगी और अपने अगराज व मकासद जो है वो बहुत अजीज होते हैं। लेकिन अलमिया यहाँ पर यह है कि पाकिस्तान के अंदर हमने बैसियत जो है वो कौम जो है वो जब एक लीडरशिप का जो कॉन्सेप्ट है उसके लिए अपना कोई फैसला करना होता है तो वो लीडरशिप के मानी और मफहूम के साथ जो है वो हमें जो एहतियात का दामन हम अपनी जिंदगी के मामलात में इख्तियार करते हैं वो हमें वहां पर नजर नहीं आता। सबसे बड़ी बात, अगर मैं लीडरशिप के कॉन्सेप्ट के अंदर देखूं तो मैं लीडरशिप का सबसे बड़ा जो तस्वर है, जो उसकी एक बुनियादी इकाई भी तस्वर किया जाता है, वो यह है कि ही शुड हैव द एबिलिटी टू लीड। और वो एबिलिटी टू लीड कैसे कर सकता है कि जब उसके पास विजडम हो, जब उसके पास जो है वो एक आइडियाज मौजूद हो, जब वो उसके पास जो है वो एक सेल्फ रेस्पेक्ट का एक एलिमेंट मौजूद हो, वो एक अपने जो अगराज़ो मकासद के लिहाज से कमिटेड हो। अब यहाँ पर जाकर पाकिस्तान के अंदर हमारा अलमिया यह है कि हम जिस सतह की भी लीडरशिप के अंदर तस्वर के साथ अखज़ करते हैं तो लीडरशिप का जो मानी और मफहूम है वो लीडरशिप के मानी और मफहूम के साथ मंसूब ही नहीं। यहाँ लीडरशिप का जो कॉन्सेप्ट पैदा किया जाता है या पैदा होता है वहां पर मीन ये होता है कि हाउ मच यू आर एबल टू गिव द सबॉर्डिनेशन टू द अदर। यानी कि हमारे नजदीक जो चॉइस ऑफ द लीडर का तस्वर आता है वो उसके कैलिबर की बुनियाद पे, उसके वर्च्यू की बुनियाद पे, उसके पोटेंशियल की बुनियाद पे, उसकी विजडम की बुनियाद पे नहीं, बल्कि द एलिमेंट ऑफ सबजुगेशन, the element of the obedience, the element to surrender his will against या for the other will। तो यहां पर जब तक कोई कहा जाता है कि बॉस इज ऑलवेज द राइट, अब जब बॉस इज ऑलवेज राइट का जो तस्वर रखने वाला फर्द है अगर वो अपने आप को एक लीडर के दर्जे पर फाइज कर ले तो अलमिया के साथ ही लिया जा सकता है, क्योंकि जब एक बॉस इज ऑलवेज द राइट का कॉन्सेप्ट रखने वाला शख्स जो है वो अपनी तमाम सलाहियतों से अपने आप को महरूम करके किसी दूसरे की सोच और फिक्र के तहत अपने आप को मंसूब कर चुका है या मुंसलिक कर चुका है, तो वो शख्स जो है वो कैसे जो वो लीड करता है, लीड तो वही कर सकता है जो अपनी सोच और फिक्र और अमल के तहत जो है वो फैसला साजी का अमल जो है वो क्या कर सकता हो, ताकि उसके फैसले की सोच और फिक्र के मुताबिक जब होंगे तो वही नताइज जो है वो पैदा करेंगे। जब वो उसकी सोच और फिक्र के मुताबिक होंगे, अगर वो सोच और फिक्र ही नहीं इज़हार करे, वो किसी दूसरे की सोच और फिक्र के तहत जब वो फैसले साजी करे, तो अलमिया ये होगा कि वो जो फैसला कर रहा है उसके अंदर उसकी अपनी सोच शामिल नहीं है। और जिस फैसले के अंदर आपकी अपनी सोच शामिल हो आप उसको एग्जीक्यूशन के लिहाज से कभी भी विद सिंसियरिटी काम नहीं कर सकते। और जब किसी फैसले की एग्जीक्यूशन के लिहाज से सिंसियरिटी ना आए तो हाउ इज इट पॉसिबल कि हम उससे जो वो मैक्सिमम पॉसिबल बेस्ट रिजल्ट जो है वो ड्रा कर सके। अब मैंने यहाँ पर जो तस्वर दिया वो एक वसी तर पाकिस्तान के पूरे सियासी व गैर सियासी निज़ाम के अंदर कि हम अगर अपने फर्द इर्द गिर्द देखें, इनफरादी तौर पर दफातर के अंदर सरकारी मुलाजमीन के अंदर दर्जा बंदी के लिहाज से चले जाए तो वहाँ से बड़े जो है एहलकार बड़े से बड़े फ़राइज़ की अदायगी के लिहाज से मनसब फ़ाइज जो अफराद है वो भी अपने फ़राइज़ की अदायगी के लिहाज से अपने जो टोपी उसने कैप पहन रखी है उसके साथ जो है वो लॉयल होने की बजाय वो अपनी उस कैप को सलामत रखने के लिए जो है वो ऐसे सोर्सेज की अतात करना जो है वो नागुज़ीर समझता है जो उस कैप को पहनाने का या उस कैप को हटाने का जरिया बन सकते हैं। यही वजह है कि वहां पर फैसला साजी का जो अमल है वो आज खुद नहीं करते, बल्कि वो फैसला साजी के लिए जो है वो उस फर्द का इंतजार करते हैं या उस फर्द की ताकत का जो है वो अपने आप को आईनादार बनाते हैं कि जो को वो अपने इस कैप जो उन्होंने पहन रखी होती है उसको कायम रखने का वो जरिया समझते हैं या सबब समझते हैं।
تو کیا ایک ایسا شخص جو کہ گورنمنٹ آف ملازم ہو، گورنمنٹ کے اغراض و مقاصد کے لیے کام کر رہا ہو، اگر وہ وہاں پر جا کر جو ہے وہ اس کیب کا ہی اپنے جو پہن رکھی ہے اس کے ہی اپنے آپ کو جو ہے وہ اونرشپ دینے کے لیے تیار نہیں ہے، تو ہاؤ وی کین سے کہ دیٹ پرسن از ایلیجیبل ٹو پرفارم دا فنکشن فار وچ ہی از اور شی از بینگ اپوائنٹڈ۔ اب یہ دائرہ کار جو ہے وہ میں نے کہا کہ زندگی کے کسی ایک شعبے تک محیط نہیں، اب زندگی کے تمام شعبوں میں کسی بھی اہلکار کو جو سرکاری فرائض کے ساتھ منصب کا فرائض سرانجام اس کو دیکھ سکتے ہیں۔ اور میں نے چونکہ بالخصوص ایک پولیٹیکل سائنس کے طالب علم کے طور پر دیکھتا ہوں، تو پولیٹیکل سائنس کے طالب علم کے طور پر ہم اس کا دائرہ کار اگر ہم دیکھ رہے ہیں تو جو ہمارے ملک کے اندر ایک سیاسی نظام ہے، ایک جمہوری نظام ہے، اور جمہوری نظام بھی پارلیمنٹری فارم آف گورنمنٹ ہے، کہ وہاں پر جا کر جو ہے وہ ہمیں اگر قومی اسمبلی کے اندر ووٹنگ کا دیکھنا ہو، فیصلہ سازی کا دیکھنا ہو، اپنی گفتگو کرنے کا معیار دیکھنا ہو، تو ہم دیکھتے ہیں اپنے باس کی طرف کہ واٹ از دا ڈیزائر آف دا باس۔ تو یہاں پر بیٹھے ہوئے جو عوام کے نمائندگی کا تاج پہن کر جو اس ایوان کے اندر جاتے ہیں جہاں پر ان کو ایک ایسے ایوان کی رکنیت کا درجہ ملتا ہے کہ جو پاکستان کے اندر جو ہے وہ سوورنٹی کے لحاظ سے سب سے زیادہ طاقتور تصور کیا جانے والا ایوان ہے، اس کا رکن جو ہے وہ اپنی طاقت کے کسی تصور کے ساتھ منسلک ہونے کی بجائے جو ہے وہ اس کٹ پتلی کی مانند نظر آتا ہے کہ جس کے دھاگے کسی اور کے ہاتھ میں، وہ جو کام کروانا چاہتا ہے وہ کٹ پتلی اسی کے مطابق جو ہے وہ کام کرتی نظر، اور یہی وجہ ہے کہ جب قانون سازی کے عمل کے اندر آتا ہے تو کہا جاتا ہے ابھی معلوم نہیں ہے کہ وہ کون سا مسود ہے۔ جب فیصلہ سازی کا عمل کیا جاتا ہے تو جو فیصلہ قائد ایوان کرے گا وہ ہمارے لیے قابل قبول، جو قائد حزب اختلاف فیصلہ کرے گا وہ ہمارے لیے قابل قبول ہوگا۔ اور تاکہ ہم برملا کہتے ہیں، ایک کیبنٹ سسٹم ہے، پارلیمنٹری فارم آف گورنمنٹ ہے، وہاں پر بھی جو فیصلہ کیا جاتا ہے وہ کیبنٹ کی مشاورت کے بجائے یہ کہہ دیا جاتا ہے کہ جو پرائم منسٹر صاحب کریں گے وہی ہمارا فیصلہ ہوگا۔ دا پرائم منسٹر ہیز دا پاور۔ اور جب ہم پولیٹیکل پارٹیز کی طرف جاتے ہیں تو کہتے ہیں کہ پولیٹیکل پارٹیز لیڈر ول ڈیسائیڈ دا میٹر، otherwise neither the constitution or any political parties give the discretionary powers to the leaders of the party, nor the cabinet system gives the absolute authority to the prime minister to make the decision, but that is what we are doing in Pakistan. تو جب آپ کی شخصیت کے اندر اور آپ کے نظام کے اندر اس تصور کے تحت آ جائے کہ ہم نے اپنی اگر سیاسی نظام کو چلانا ہے تو فرد واحد کی رائے کام کرے گی، جب ہمارے پاس جو ہے وہ ایک پارلیمنٹری فارم آف گورنمنٹ کے اندر جو ہے وہ لیجسلیچر بنانی ہے تو فرد واحد جو ہے وہ یہ طے کرے گا کہ ہم نے ووٹ کس طرح کرنا ہے، اور اگر ہم نے ایگزیکٹو بنانی ہے تو فرد واحد فیصلہ کرے گا کہ ایگزیکٹو نے ایگزیکیوٹ کیسے کرنا ہے۔ تو اگر فرد واحد کے نظام کو ہی ہم نے چلانا ہے تو دیٹ از ناٹ اے ڈیموکریٹک فارم آف گورنمنٹ. That is not a parliamentary form of government. That is not based on the concept of the popular leadership concept. That is authoritarianism. And authoritarianism eliminates the wisdom of the individual. تو جب آپ نے ڈیموکریٹک سسٹم بنا رکھا ہے، جب آپ کولیکٹیو وزڈم کی تصور کی بات کرتے ہیں، جب ہمارا تصور گورنمنٹ آف دا پیپل بائی دا پیپل فار دا پیپل ہے، لیکن اس نظام کے اندر اگر فیصلہ سازی کے لیے حتمی تصور جو ہے یہ اختیار کر لیا جائے کہ جو پارٹی کا قائد ہے یا جو ایگزیکٹو کا جو قائد ہے یا جو لیجسلیچر کے اندر ان کا قائد ہے، دیٹ ول بی دا الٹیمیٹ، نہیں دا اونلی سورس ٹو ڈیسائیڈ۔ یہی وہ سوچ اور فکر ہے کہ جو ہمارے پورے نظام کو جو ہے وہ ایک دیمک کی طرح چاٹ کر، میں اگر اپنے آپ سے نہیں بلکہ جو عوام ناس ہے اگر ان سے سوال کروں، اور خود جن سے متعلق سوال کیا جا رہا ہے وہ بھی اگر اس سوال کا جواب اپنے آپ سے تلاش کریں گے تو آج تک انہوں نے اپنی سوچ اور فکر کا اظہار جو ہے وہ اپنے سوچ اور فکر کے مطابق اپنے اختیارات کے استعمال کے لحاظ سے کتنی دفعہ استعمال کیا ہے، کن کے سامنے استعمال کیا ہے؟ کیا وہ اپنے سے بڑے کسی فرد کے سامنے اپنی سوچ اور فکر کا اظہار جو ہے وہ کرنے میں کا سوچ سکتے تھے؟ سوچا انہوں نے کبھی استعمال کیا؟ تو جب آپ اپنی سوچ اور فکر کے آزادانہ استعمال کے حق سے اپنے آپ کو محروم کر لیتے ہیں then you have no right to say that I am the leader, I am the head of the institution, I am to decide. Let's hope کہ ہمارے ملک کے اندر ایسے افراد پیدا ہو جائیں جو لیڈ کرنا جانتے ہو یا لیڈ کرنے کی صلاحیت رکھتے ہو یا جنہیں ہم اپنا لیڈر قرار دے سکتے ہو، اور یہ وہی ہوں گے جو وزڈم بھی رکھتے ہو، جو انٹیگریشن بھی رکھتے ہو، جو مینیفیسٹو بھی رکھتے ہو، اور وہ اپنی سوچ اور فکر کے اظہار میں بھی آزاد ہو۔ تھینک یو ویری مچ۔